अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में जुगाड़ बहुत ज़्यादा किया जाता है। अगर किसी तरह से आपके शेड में ओपन में कंट्रोल में घरेलू पैमाने पे लिटर गीला हो गया है, यानी कि बुरादा पराली गीली हो गई है, सबसे ज़्यादा क्या काम किया जाता है? चूना डाल दिया जाता है। क्या वाकई चूना गीले लिटर का हल है? बुरादे को खुश्क करने के लिए चूने को इस्तेमाल किया जा सकता है? अगर नहीं तो फिर पाकिस्तान के मौसम में, मानसून में या दुनिया में कहीं भी रेनी सीज़न के अंदर किस तरह से लिटर को गीला होने से बचाया जाए, नमी को किस तरह से कंट्रोल किया जाए। आज की वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करेंगे। हो गया है तो खुश्क कैसे रखना है, क्योंकि वही बीमारियों की पहली वजह बनता है। अगर आप चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर आपने लाजमी करना है। सबसे पहला सवाल ये होना चाहिए कि नमी आ कहाँ से रही है। वाटर लाइन लीक है, कहीं पे जो निपल्स हैं उनका प्रेशर ठीक नहीं है, या बेल ड्रिंकर्स में पानी की सतह ऊंची है, या छत किसी जगह से लीक हो रही है, या साइड में से वेंट्स के अंदर से या जालियों में से बारिश का पानी अंदर आ रहा है, या शेड में वेंटिलेशन ही इतनी बुरी है कि जो नमी बर्ड पैदा कर रहा है सांस के रास्ते में, बीठों के रास्ते में, वो बाहर ही नहीं जा पा रही। तो जब तक आप बुराई को जड़ से नहीं पकड़ेंगे, जब तक आप इस बात को पकड़ के उसको ठीक नहीं करेंगे कि नमी और पानी आ कहाँ से रहा है, तब तक आप चाहे उस पर चूना डाल दें, चाहे बुरादे को जैसे मर्जी कुछ कोशिश करने, वो खुश्क नहीं होगा, दोबारा गीला हो जाएगा। तो पहला असूल है पानी का जरिया तलाश करें और उसको बंद करें। दूसरा सवाल है, तो अगर बुरादा गीला हो गया, क्या उसके ऊपर चूना डाल दें? पाकिस्तान में चूना बड़ा आसानी से मुयसर हो जाता है, सस्ता है, चंद रुपए किलो के हिसाब से मिल जाता है, लिहाजा समझा यही जाता है, सदियों से चलता आ रहा है, ये कहा जाता है हमें कि चूना डाल दें। अब चूना अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं कैल्शियम कार्बोनेट जो आम इस्तेमाल किया जाता है, तो वो कोई बेहतर हाल नहीं है नमी को जज़्ब करने का, बल्कि उसकी वजह से पीएच चेंज होने की वजह से अमोनिया गैस ज़्यादा बनेगी। ज़्यादा अमोनिया गैस फिर आपके बर्ड को ज़्यादा तंग करेगी। दूसरी तरफ अगर आप क्विक लाइम या हाइड्रेटेड लाइम इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो अल्कलाइन इन नेचर होता है। उसको अगर आप बगैर किसी प्रोटोकॉल के, यानी बगैर किसी मुनासिब एहतियाती तदाबीर के बर्ड्स के अंदर उसको फैलाते हैं, तो वो डायरेक्टली नाक को, आइस को, उसकी जिल्द को इरिटेट कर सकता है, दोबारा वही नज़ला ज़ुकाम स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ मेरा मशवरा ये है कि बुरादा गीला और उसमें चूना डालना, इस फार्मूले को हम रहने देते हैं। हम इस बात पे डिस्कस करते हैं कि गीले बुरादे का हल क्या है। एक लाइन में अगर हल बताऊं तो सिंपल है कि सबसे पहले पानी का निकास देखें, जरिया देखें, उसको बंद कर दें। जो गीला बुरादा हो चुका है उसको उठाएं, शेड से बाहर शिफ्ट कर दें, उसकी जगह खुश्क बुरादा डाल दें, मसला हल हो गया। ये कहना जितना आसान है उतना ही मुश्किल है। पाकिस्तान में जो बुरादा इस्तेमाल किया जाता है वो ज़्यादातर चावल का छिलका, हस्क, राइस हस्क इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ शेडों में रेत को भी इस्तेमाल किया जाता है, बाज़ शेड्स में लकड़ी के बुरादे को इस्तेमाल किया जाता है, बाज़ शेडों में पत्तों को डाल के भी इस्तेमाल कर लिया जाता है, या जो गंदम की हस्क होती है, तूड़ी जिसे हम बोलते हैं, वो भी इस्तेमाल की जाती है। तो लिहाजा अगर आप नया बुरादा डाल रहे हैं तो वो मिट्टी वाला नहीं होना चाहिए, उसमें फंगस लगी हुई नहीं होनी चाहिए, साफ़ सुथरा हो। ये ना हो कि पिछले फ्लॉक का पड़ा है, उठाया डाल दिया, उससे मसाइल बढ़ जाएंगे। फिर हम दूसरा एक और तरीका करते हैं, रैकिंग करते हैं, जिसे बुरादे को हिलाना कहते हैं, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। रैकिंग करने से भी बुरादे की नीचे वाली सरफेस ऊपर आ जाती है, पंखे चल रहे होते हैं, या नेचुरल वेंटिलेशन में भी बुरादा ऑटोमेटिकली नमी बाहर निकलती है तो खुद ड्राई होना शुरू हो जाता है, उसमें केक्स नहीं बनते। रैकिंग फिर वहाँ कामयाब है जहाँ मुनासिब वेंटिलेशन है, तो वो सुपरवाइजर बहुत अच्छा करते हैं जो रैकिंग के दौरान फ़ैन एक दो बढ़ा देते हैं, ताकि जितनी नमी नीचे से निकल रही है, अमोनिया निकल रही है, वो बर्ड्स को डिस्टर्ब किए बगैर जल्दी जल्दी से शेड से बाहर निकल जाए। लिहाजा वेंटिलेशन देनी है, साथ में बुरादे को रैकिंग करनी है, उसको हिलाना है, दोनों काम जरूरी है। अब कंट्रोल शेड्स में नमी को कैसे कम करना है? देखें, फार्मर की, सुपरवाइजर की यही सोच होती है कि बाहर बारिश हो रही है, टेम्परेचर गिर गया, अब अंदर हमें वेंटिलेशन की क्या ज़रूरत है, पंखे चलाने का क्या बेनिफिट है? फिर पंखों की सबसे पहले पंखे कम किए जाते हैं, फिर पैड बंद किए जाते हैं, वेंट से हवा दी जाती है। होता यह है कि बाहर तो बारिश हो रही है लेकिन टेम्परेचर गिरने से नमी बढ़ती है, परिंदा उतनी ही बीठें कर रहा है, वैसे ही सांस ले रहा है, नमी अंदर बढ़ रही है, और जो बाहर से हवा अंदर आ रही है वो पैड में से या वेंट में से ज़्यादा नमी वाली अंदर आ रही है। नतीजा जिसके नतीजे में फिर नमी शेड के अंदर बढ़ना शुरू हो जाती है, बढ़ हाँपना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे एक ही हल बचता है, एयर वेलोसिटी
وینٹیلیشن دیں گے لیکن تیز وینٹیلیشن دیں گے کٹس لگا کے، یا ہوا کیا جہاں سے آ رہا ہے پیڈ اس کو آدھا کھول کے تاکہ ہوا تیزی سے باہر نکلے۔ جو سرکولیشن ریٹ ہے وہ 1 منٹ سے کم کر کے ہم نے اس کو 30 سیکنڈز پر سائیکل پہ لے کے آنا ہوتا ہے تاکہ ہوا تیزی سے نکلے، نمی جلدی جلدی باہر جائے۔ وینٹیلیشن میں نمی، اگر وینٹیلیشن نہیں صحیح ہوگی تو امونیا، کاربن ڈائی آکسائڈ، نمی سے بیماریاں شروع ہو جائیں۔ پھر ایک اور مسئلہ آتا ہے کولنگ پیڈز کا غیر ضروری استعمال ہوتا ہے۔ پہلے ہی نمی زیادہ ہے، بارش کے بعد یہ بارش ہو رہی ہے، وینٹیلیشن دینے کا جو میں بار بار کہہ رہا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں کہ کولنگ پیڈ چلتے رہیں، پیڈ آپ چلائیں لیکن پانی کی موٹر کو سوئچ آف کر دیں، پانی اس میں نہ آئے، کیونکہ پانی میں جب ہوا شامل ہو کے آئے گی وہ مزید نمی اندر لے کے آئے گی۔ اگر باہر ہوا ٹھنڈی ہو گئی ہے تو کولنگ پیڈ چلتے رہیں، صرف پانی کی موٹر کو بند کریں، خشک ہوا اندر آئے، نمی کو لے اور باہر نکل جائے۔ اب اوپن شیڈ والے میرے بھائی جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ سوچ رہے ہیں ہمارے پاس تو پنکھے بھی نہیں ہیں، پیڈ بھی نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب کون سی باتیں کیے جا رہے ہیں؟ آپ کے لیے بھی میرے بھائی میں بتا رہا ہوں کیسے آپ نے نمی کو باہر نکالنا ہے۔ تو اوپن شیڈ میں نہ پنکھا ہے نہ پیڈ ہے، تو کرنا یہ ہے کہ ڈائریکٹ بارش کو اندر آنے سے روکنا ہے۔ اگر آپ کے شیڈ کے دونوں طرف شیڈ نہیں ہے تو جالیوں میں سے پانی ڈائریکٹ تیز ہوا نمی والی بارش لے کے اندر آ جائے گی۔ دوسری طرف سے بھی اگر آپ روک دیں گے تو ہوا وہ نمی والی اندر ہی رہ جائے گی، جس کے نتیجے میں نیچے کیچڑ ہونا شروع ہو جائے گا یا برادہ گیلا ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو کیا یہاں پہ کرنا ہے؟ ہوا کی کراسنگ کو روکنا نہیں ہے۔ اگر آپ ڈائریکٹ بارش سے بچانا چاہ رہے ہیں تو صرف پرندے کے لیول تک پردہ اوپر رکھیں اور کوشش کریں دونوں طرف سے شیڈ اوپن رہے تاکہ ہوا کراس ہوتی رہے۔ ڈرینیج کو رکھیں تاکہ شیڈ کے ارد گرد پانی نہ جمع ہو۔ اگر آپ کی شیڈ کی زمین نیچی ہے پھر تو پانی اندر آئے گا۔ اس چیز کو روکنے کے لیے بارش کے موسم میں احتیاطی طور پہ بند لگائیں تاکہ بارش کا پانی ڈائریکٹ شیڈ میں نہ آئے۔ آپ نے ڈرنکرز کو چیک کرنا ہے، ڈرنکرز بار بار لیک تو نہیں ہو رہے، واٹر لائن لیک تو نہیں ہو رہی، نپلز لگائے ہیں تو پریشر ٹھیک، کیونکہ ایک تو آپ کے پاس فین نہیں ہے، پیڈ نہیں ہے، تو ہوا کو ہم نے اللہ تعالیٰ کے سہارے ہی باہر نکالنا ہے نا، نیچرل وینٹیلیشن پہ۔ تو اگر ساتھ میں برادہ گیلا ہو رہا ہوگا پانی گرنے سے تو مسائل بڑھیں گے، لہٰذا پھر امونیا بنتی ہے۔ امونیا کو پھر کیسے کنٹرول کرنا ہے؟ امونیا کنٹرول ہوتی ہے جب تک برادہ خشک ہوگا۔ تو بار بار گیلا ہو رہا ہے، آپ کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے تو وہ گریلے کو باہر نکالیں، خشک کو اندر ڈالیں۔ اگر کسی جگہ پہ اوپن شیڈ میں بہت زیادہ پانی اندر آ گیا تو برڈ کو وہاں سے ہٹا دیں، برڈ کو وہاں سے ہٹائیں، پانی کو باہر نکالیں، کیچڑ کو ختم کریں، وہاں خشک لیٹر بچھائیں، اس کے بعد پھر برڈ کو شفٹ کریں۔ میرے پاس ایسے کیسز 1-2 آئے ہیں پاکستان کے کچھ ایریا میں جہاں چھت لیک ہونے سے کنٹرول شیڈ کے اندر بھی پانی آ گیا ہے۔ تو جو کنٹرول شیڈ کے اندر پانی آیا ہے اس میں پھر پنکھے چلانے سے کچھ نہ کچھ مسئلہ تو حل ہوگا، لیکن جب تک نیچے برادہ گیلا رہے گا، ویٹ لیٹر کے اوپر برڈ بیٹھتا رہے گا، وہ بخار کا شکار رہے گا، لوز ڈراپنگ آتی رہے گی۔ لہٰذا خشک برادہ چھڑکاؤ کرتے رہیں تاکہ آپ کا پرندہ امونیا سے ڈائریکٹ ٹھنڈ سے بچتا رہے۔ اب یہاں پہ مونسون کا ڈاکٹر کامران کا سمپل سا فارمولا ہے، 5 چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے۔ پہلی چیز، پانی آ کہاں سے رہا ہے، ڈھونڈیں اس کو۔ دوسری چیز، پانی کی لیکیج کو روکنا ہے۔ تیسری چیز، بہت زیادہ گیلا اور کیک بنا ہوا لیٹر نکال دینا ہے۔ چوتھی چیز، ضرورت کے مطابق صاف اور خشک تازہ لیٹر ڈالنا ہے۔ اور 5ویں چیز، وینٹیلیشن دینی ہے۔ وینٹیلیشن نہیں دیں گے نمی باہر نہیں نکلے۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو جگہ مل گئی جو گیلی ہو رہی ہے اس کو چند گھنٹوں بعد چیک کریں، اگر بار بار گیلی ہو رہی ہے تو اس مسئلے کو حل کریں۔ دوستو، آپ امید کرتا ہوں کہ آپ کا یہ جو مسئلہ ہے مونسون میں پرندے بیمار ہونے کا، اس کو کافی حد تک ہم اس ویڈیو میں کور کر چکے ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے شیڈ میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کے اوپر بات کروں، ایک ویڈیو بناؤں، ایک شارٹ آپ کے لیے بنا دوں، آپ وہ مسئلے کی ویڈیو بنائیں اور ہمیں سینڈ کریں، ہماری ٹیم کو سینڈ کریں، PR مینیجر کو واٹس ایپ کر دیں اور ساتھ میں لکھ دیں کہ آپ کو کیا چاہیے اس ویڈیو میں۔ ہم آپ کو ویڈیو بنا کے آپ کو بھی گائیڈ کریں گے اور آپ کے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بھی گائیڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ویڈیو تو آپ کو پسند آئی ہے، لائک بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، آسان سا کام ہے، سبسکرپشن بڑھانی ہے۔ اور اگر آپ کمرشل پولٹری فارمنگ پہ میری بک پرچیز کرنا چاہتے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ PR مینیجر کو رابطہ کریں گے اور اسی بک کو بہترین انداز میں پڑھنا چاہ رہے ہیں، دیکھنا چاہ رہے ہیں پریکٹیکلی،
تو آپ ماسٹر برائلر فارمنگ کورس لیں گے اس QR کوڈ کو اسکین کر کے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔